बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 30 अगस्त 2025 हफ्ते का दिन, और जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है तो पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात के 10 बज चुके हैं। कुछ अहम तरीन खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि भारत के दांत इस वक्त खट्टे हो चुके हैं, क्योंकि मोदी इस वक्त जिस तरह से जिलो रिस्वा हुआ है, जिस तरह से मोदी सरकार जो है वो सर पटकने पर मजबूर हो चुका है। वो भारत जो ये धमकियां लगा रहा था पाकिस्तान को कि हमारा ऑपरेशन सिंदूर जारी रहेगा, वो नहीं रुकेगा, लेकिन आज वो भारत जो है वो जिस तरह से उसकी जलालत हुई है, जिसकी वीडियो भी वायरल हो गई है मोदी सरकार की। ये मोदी सरकार की वीडियो वायरल नहीं हुई, ये जनाब मोदी की, नरेंद्र मोदी की, प्राइम मिनिस्टर इंडिया की इस वक्त जो वीडियो है, जो पिक्चर्स हैं, वो वायरल हो चुकी हैं कि जिस तरह से चीन में जलालत हुई है मोदी की। और जब इंडियन एयरलाइन वहां पर उतरी, उनका त्यारा वहां पर उतरा, तो चाइना ने एयरपोर्ट पर मोदी के साथ इस वक्त क्या कर ढाला है। मोदी को जो है वो रुसवा कर दिया है, उनके गुब्बारे से हवा निकाल कर रखती है। वो तमाम तर डिटेल, तमाम तर तफसीलात जो हैं वो आपके सामने रखनी है कि फील्ड मार्शल की जानिब से इस वक्त तूफानी वार किया गया है, बहुत बड़ा सरप्राइज दिया गया है, और पाक फौज का अमेरिका पर राज है इस वक्त के। ट्रंप कौन सी अहम बात फील्ड मार्शल की मान गए, डोनाल्ड ट्रंप ने क्यामत किसकी उजाड़ कर रख दी है, इस हवाले से तमाम तर डिटेल्स, तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त के चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में भर वक्त पेश होती रहे। नाज़रीन, सबसे पहले बात कर लेते हैं सैलाब की, कि इस वक्त सैलाब ने तबाहकारियां मचाई हुई हैं। और मैं हमेशा से बात कर रहा हूं कि ये सैलाब को रोकने का एक तरीका है, किसी ऑरेंज लेन की जरूरत नहीं है, किसी मेट्रो की हमें जरूरत नहीं है। इस वक्त गरीब आवाम को जरूरत है कि डैम्स बनाए जाएं और इन पानी को वहां पर स्टोर किया जाए, लेकिन डैम पाकिस्तान में नहीं बन पा रहे। हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, हमारे पास प्लानिंग की कमी है, क्योंकि गौरा जो है वो इसको मिसमैनेजमेंट कहता है, जिसको आप पाकिस्तान में कुदरती आफात कह रहे हैं, जिसको आप पाकिस्तान में अपनी जारियत कह रहे हैं, इसको मिसमैनेजमेंट का नाम दिया जाना चाहिए। और ये मैं इस हुकूमत की गलती नहीं कह रहा, ये ओवरऑल 78 साल में हमने डैम्स तक नहीं बनाए। इन पानी को कैसे रोकना है, हर साल तबाहकारियां होती हैं, हर साल इस तरह से लोगों की जानें ज़ाया होती हैं। इसके हवाले से पाकिस्तान के पास कोई स्ट्रेटजी हमें नजर नहीं आ रही, जो कि बहुत अफसोस की बात है कि हमें सड़कें नहीं चाहिए, हमें ऑरेंज ट्रेन नहीं चाहिए, लोगों को मेट्रो स्टेशन नहीं चाहिए। लोग इस वक्त एक बात कर रहे हैं कि मजीद तबाहकारियां होंगी, जिस तरह से वक्त गुजरता जाएगा ये सैलाब मजीद तबाही मचाएगा। इसको हमने किस तरह से रोकना है, हमारे पास काउंटर प्लान्स के हैं। अभी तक पाकिस्तान की इनकी गवर्नमेंट के पास कोई पॉलिसी जो है वो वाज़ेह नहीं है, लेकिन वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की जानिब से इंतहाई मज़का खेज बयान सामने आया है। देखें, ये पानी जो है वो आपके घर तो जा नहीं रहा, ये पानी बिलावल के घर तो जा नहीं रहा, ये पानी मसद एहतराम जाति उमरा तो जा नहीं रहा, ना उनके घरों में घुसता है। ये पानी अनफॉर्चुनेट ये है कि गरीब के घरों में घुसता है, अनफॉर्चुनेट। देखिए, आज ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि लोगों को ये पानी घर ले जाकर जमा कर लेना चाहिए। अंदाजा करें कि लोग नकल मुकानी करने पर मजबूर हैं। 38 साल के बाद इतना खतरनाक सैलाब हमें देखने को मिल रहा है। करोड़ों रुपए के घर तबाह बर्बाद हो गए, करोड़ों रुपए का इंफ्रास्ट्रक्चर लोगों का तबाह बर्बाद हो गया, फर्नीचर तबाह हो गया, पैसा जा रहा है, लोगों की गाय भैंसे पानी के अंदर बह गई हैं, लोगों के खानदान पानी में बह गए। और वजीर दिफा नेशनल टीवी चैनल पर बैठकर किस तरह की मज़का खेज गुफ्तगू कर रहे हैं कि आप पानी स्टोर कर लें। उन्होंने कहा कि किसी हमाम में या किसी टप में डाल लें, यानी कि 1 लाख क्यूसेक का जो रेला आ रहा है, जो लोगों के गेट से ऊपर तक की उसकी ऊंचाई है, आप उसको आप कर लें स्टोर। अगर भाईजान हमारे से ये पानी स्टोर नहीं हो रहा, ख्वाजा आसिफ साहब आप मैदान में आए, आप स्टोर करके दें हमें, फिर आप बताएं, आप तो काम का खाते हुए हैं, लेकिन बात आप क्या कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि नेमत समझें, घर में जमा कर लें, बड़े डैम बनने में 10-10 साल लग सकते हैं। फिर आपने क्या किया, 38 साल आपकी गवर्नमेंट रही है, आपके 3 टर्म्स, आप 38 साल तो मैंने शायद बता दिया, 38 साल किसी और की गवर्नमेंट रही। और फिर जो सूरत हाल है वो ये है कि आपकी ये तीसरी चौथी टर्म है, मियां नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, तो फिर शहबाज शरीफ, फिर नवाज शरीफ, यानी कि इनकी अपनी बारियां लगी रही। तो आपने क्या किया, 10 साल लग जाएंगे, चलें ठीक है, आपने पिछले दौरे हुकूमत में इस पर स्टैंड क्यों नहीं लिया?
آپ نے پہلے اس کے اوپر باتیں کیوں نہیں کی؟ عام سوال ہے نا یہ۔ علیم خان صاحب بڑے آج کل خبروں پر ان کا چرچا ہے۔ آج علیم خان صاحب جو ہیں انہوں نے اپنی رہائشیوں کے لیے کچھ اہم پیغام جو ہے وہ جاری کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پارک ویو میں میرے والدین کی قبریں ہیں، اس لیے مجھے دل و جان سے عزیز ہے، اگر کسی کا نقصان ہوا ہے، کسی کے گھر کو نقصان پہنچا ہے تو ہم اس کا ازالہ کریں گے۔ چلے اچھی بات ہے۔ علیم خان کی میں بہت تنقید کروں علیم خان کے اوپر، ان کی انلیگل سوسائٹی کے اوپر، لیکن بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنی سوسائٹی کے ساتھ کھڑا ہونے کا اعلان کیا جو کہ بہت اچھی بات ہے، درست عمل ہے، پازیٹیو خبر ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ جہاں پر تنقید بنتی ہوگی ہم تنقید کریں گے، جہاں پر تعریف بنتی ہوگی ہم تعریف ضرور کریں گے۔ انہوں نے لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونے کا اعلان کر دیا جو کہ انتہائی اہم ہے اور انتہائی پازیٹیو ہے۔ وہ میں یہی چاہ رہا تھا، یہی جیسچر کا ان کو جو ہے وہ سامنا ان کو اس کو پرفارم کرنا چاہیے تھا جو انہوں نے کیا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں جناب، ہوا کیا ہے؟ سب سے پہلے تو پاک فوج کا امریکہ پر راج ہوا ہے، ٹرمپ مان گیا۔ ٹرمپ کیا بات مانا؟ دیکھیں اس وقت مودی اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہیں۔ امریکہ نے بھارت کے اوپر جو ٹیرف لگایا وہ سب سے زیادہ ٹیرف ہے، اور اس سے امریکہ میں آئی فونز بھی جاتے ہیں، بھارت سے کارپیٹ بھی جاتی ہے، قالینیں بھی جاتی ہیں، اربوں ڈالرز کی جو ان کی یہ انڈسٹری ہے وہ بند ہونے جا رہی ہے۔ اب جو قالین پاکستان کرے گا ایکسپورٹ، اب یہ جو پیسہ ہے یہ پاکستان کو ملے گا۔ بھارت کی معیشت جو ہے وہ سب ڈوبتی ہوئی ان کو نظر آ رہی ہے۔ اب اس حوالے سے مودی گورنمنٹ نے وہاں پر اپنی لابنگ فرمز ہائر کی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ معاملات کو بہتر کیا جا سکے، وہ ان سے نہیں ہو رہے۔ اب معاملہ کیا بنا کہ پاک فوج نے کس طرح سے امریکہ پر راج کیا ہے۔ فیلڈ مارشل صاحب 2 بار امریکہ گئے، ایک بار ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کا جس طرح سے استقبال کیا پوری دنیا نے دیکھا، ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ملاقات ہوئی، ان کو وہاں پر لنچ بھی دیا گیا، ان کے ساتھ ملاقاتیں بھی ہوئیں اور ٹریڈ ایگریمنٹ بھی فائنل سٹیجز میں داخل ہو گیا۔ امریکہ اور پاکستان ایک دوسرے کے قریب بھی ہیں۔ واشنگٹن ٹائمز جو امریکی جریدہ ہے وہ جو ہے وہ فیلڈ مارشل کو آئرن مین لکھ رہا ہے، ان کی قیادت میں پاکستان ترقی کر رہا ہے، یعنی کہ یہ اس طرح کی سٹیٹمنٹس امریکہ کی طرف سے آ رہی ہیں، ان کے آرٹیکل چھپ رہے ہیں۔ اب نیو یارک ٹائمز کیا دعویٰ کرتا ہے؟ نیو یارک ٹائمز یہ لکھ رہا ہے کہ ٹرمپ نے بھارت کا دورہ مسترد کر دیا۔ ٹرمپ جو ہیں وہ بھارت کا دورہ کرنے جا رہے تھے، اب انہوں نے یہ دورہ جو ہے مسترد کر دیا۔ اب ایک بہت بڑی چپیڑ امریکہ کی طرف سے بھارت کو لگی، ایک چیز یہ۔ اب دوسری جانب بھارت جو ہے وہ دکھانے کے لیے امریکہ کو، ان کو نیچا دکھانے کے لیے وہ چائنا کے قریب ہوتا ہوا دکھائی دے رہا تھا، وہ کوشش کر رہے تھے کہ چائنا کے ہم قریب ہو جائیں، لیکن آج چائنا نے مودی کو اپنے گھر بلا کر، چائنا میں بلا کر ذل و رسوا کر دیا۔ تصاویر وہاں پر جناب ان کی وائرل ہو گئی۔ ہوا کیا؟ آج چونکہ ایسیو سمٹ ہونے جا رہے ہیں، آج پاکستان کے وزیر اعظم وہاں پر پہنچے، اور آج ہی مودی گورنمنٹ جو ہے یعنی کہ نریندر مودی بھی وہاں پر پہنچے چائنا میں۔ ایسیو سمٹ ہے اور وزرائے اعظم جو ہیں، جو ایسیو کے رکن ہیں، جو کنٹریز، ان کے وزرائے اعظم چائنا پہنچے ہیں، رشین پریزیڈنٹ بھی پہنچ رہے ہیں، پاکستان سے بھی، ادھر سے بھارت بھی اور دیگر ممالک بھی یہاں پر پہنچ رہے ہیں۔ اب ہوا یہ کہ مودی جو ہے وہ چینی ایئرپورٹ پر پہنچتے ہیں، وہ ذل و رسوا ہو گئے۔ ان کے ساتھ آج چائنا نے کیا کیا؟ دیکھیں بھارتی میڈیا شور ڈال رہا تھا کہ ہم چائنا کے ساتھ معاملات کو طے کر رہے ہیں، ہم چونکہ پھر آپ نے دیکھا کہ ان کی جو ٹک ٹاک ایپ ہیں اور دیگر ایپس ہیں چائنا کی، وہ اس سے انہوں نے پابندی بھی ہٹا دی، اور پھر یہ رابطے بھی کر رہے تھے۔ انڈیا میں چائنیز فارن منسٹر بھی گئے اور پاکستان بھی آئے، لیکن جو چائنیز فارن منسٹر کی سٹیٹمنٹ آئی پاکستان کے حوالے سے، انہوں نے کہا کہ ہم یہ جو ہمسایہ ممالک کی ڈپلومیسی ہے، جو ان کی معاملات ہیں، اس پہ پاکستان ہمارے لیے پرائورٹی لسٹ پہ ہے، بھارت سے اوپر پاکستان ہے۔ یہ چائنا کی فارن منسٹر کی سٹیٹمنٹ آ گئی، بھارت یہاں پر تباہ و برباد ہو گیا، امریکہ سے ان کی ویسے نہیں بن رہی، ادھر سے ٹرمپ نے ان کا دورہ کرنے سے انکار کر دیا بھارت کا۔ تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہوتی چلی گئیں، اور پھر چینی وزارت خارجہ کی جانب سے فیلڈ مارشل کے حوالے سے اہم بیان جاری ہوا، امریکہ بھی کر رہا ہے اور چائنا بھی کر رہا ہے۔ اب یہ آپ دیکھتے جائیں کہ آپریشن بنیاد المرصوص کے بعد پاکستان اس وقت کس طرح سے دنیا کی سینٹر آف گریوٹی بن گیا، دنیا کے لیے پاکستان کتنا امپورٹنٹ بن گیا کہ وہ بھارت جو ویسٹ کے تلوے چاٹ رہا تھا، وہ ان کو کہہ رہا تھا کہ آپ ہمارے اوپر انویسٹمنٹ کریں، ہمارے اوپر جان نشاور کریں، ہم چائنا کے ساتھ یہ کر دیں گے، ہم چائنا کے خلاف اس ریجن میں ایک بہت بڑی طاقت ہے۔ لیکن آج وہ بھارت جو ہے وہ پاکستان کے سامنے اس کو سرنڈر کرنا پڑا، آج وہی بھارت امریکہ سے ذل و رسوا ہو رہا ہے، آج وہی بھارت جو ہے وہ چائنا کے آگے بھی اس کو سرنڈر کرنا پڑا ہے۔ بھارتی میڈیا جو ہے وہ آج وہ کیا باتیں کر رہے ہیں کہ مودی جو ہے وہ 7 سال کے بعد چائنا گیا، 7 سال کے بعد مودی چائنا گیا۔ اس سے پہلے وہ چائنا نہیں جا رہے تھے کیونکہ وہ اپنے آپ کو پورٹری کر رہے تھے کہ وہ ویسٹ کے بلاک کا حصہ ہے، وہ امریکہ کی خصوصیاں حاصل کرنے کے لیے چائنا نہیں جا رہے تھے۔ آج کے چائنا ایسیو سمٹ میں 7 سال کے بعد امریکہ کو نیچا دکھانے کے لیے کہ ہم چائنا کے قریب ہو رہے ہیں۔ اب وہاں پہ ہوا کیا کہ 2 طرح کی تصاویر سامنے آ گئی، 2 طرح کی۔ ایک تو وزیر اعظم شہباز شریف وہاں پر پہنچے، ان کے ہائی آفیشل چائنا کے ان کا استقبال کرنے کے
रेड कारपेट इस्तकबाल हुआ, उनके हाई ऑफिशियल्स वहां पर पहुंचे हुए थे और बड़ी तादाद में पहुंचे हुए थे। लेकिन जैसे ये दूसरी तस्वीर आप देखें, ये मोदी की है, जिसमें 3 से 4 चाइनीज ऑफिशियल्स हैं जो उनको रिसीव करने पहुंचे हैं। तो यहां से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि चाइना क्या मैसेज दे रहा है। चाइना बता रहा है कि वो हमसाया ममालिक की डिप्लोमेसी में पाकिस्तान उनके लिए प्रायोरिटी है। तो आज आपने देख लिया कि पाकिस्तान की वज़ीर आज़म का कैसे इस्तकबाल हुआ और नरेंद्र मोदी का कैसे इस्तकबाल हुआ। सियासी तौर पर इख्तिलाफ अलग सा है, लेकिन ये जो इस वक्त इंटरनेशनल मामलात हैं उस पर हम अलग से बहस करते हैं। उस पर आपको हमारा पता है कि हमारा मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है, पहले पाकिस्तान। तो जनाब ये देखें कि मोदी सरकार जो है उसको उसके दांत कट्टे हुए आज खट्टे हुए हैं, आज उनको मुंह की खानी पड़ी है। चाइना ने अपने घर बुलाकर इनकी पतलूनें जो हैं वो गिल्ली कर दी हैं। तो इससे नजर आता है कि फील्ड मार्शल जो हैं वो अमेरिका के साथ भी उनके जो मामलात हुए, उनकी चाइना के साथ मामलात बहुत बेहतर हैं और बहुत अपने एक तारीख के सबसे बुलंद तरीन सतह के ऊपर हैं। और फिर दूसरी जानिब एक और आम खबर आप जरा सुन लें कि आज जो सिख कम्युनिटी है उनकी जानिब से बड़ा अहम स्टेटमेंट जारी हुई है। उन्होंने कहा कि फील्ड मार्शल आसिम मलिक के इक़दामात से पूरी दुनिया के सिखों का सर फखर से बुलंद हो गया है। सिलात के बाद 24 घंटों में जो इक़दामात किए गए, फील्ड मार्शल के लिए हमारे पास शुक्रिया के अल्फाज नहीं है। पाकिस्तान हमारे लिए हकीकी जन्नत है और हमारा रिश्ता नाखून और गोश्त जैसा है। ये जनाब जो सिखों गुरुद्वारा में और वहां पर हमारे फील्ड मार्शल गए, तो उसके बाद ये स्टेटमेंट आना इससे नजर आ रहा है कि इस वक्त फील्ड मार्शल ताकतवर तरीन शख्सियत बन चुके हैं, जिसके लेकर आप जो है रूगदानी नहीं कर सकते, आप अपनी आंखें नहीं बंद कर सकते। ये चीजें बड़ी वाज़ेह हैं और ये नविश्ता दीवार भी हैं और रिटर्न ऑन द वॉल भी। अब तक के लेते हैं, अपना ख्याल रखिएगा और इस्लाम लाजमी अल्लाह ने के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद।